Assalamu alaikum dosto, welcome back to the channel once again. I am here with another exciting and amazing video. तो दोस्तों, जैसा कि आप मुझे जानते हैं, I am your friend and your host फहीम खान जाली। दोस्तों, इससे पहले हम कंप्यूटर फंडामेंटल्स के कुछ कंसेप्ट को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आप चाहो तो उनको देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और हमारा पिछला वीडियो कंप्यूटर मेमोरी के बारे में था और कंप्यूटर मेमोरी किन चीज़ों से बनी हुई है उसके बारे में था, और कंप्यूटर मेमोरी के यूनिट्स के बारे में था। और हमारा आज का वीडियो होने वाला है अबाउट द टाइप्स ऑफ कंप्यूटर मेमोरी। तो टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर इस चैनल में आप न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और साथ में बेल आइकन पे ऑल पे प्रेस करें ताकि हमारे हर नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ बिना टाइम वेस्ट किए। तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है अबाउट द टाइप्स ऑफ कंप्यूटर मेमोरी। तो कंप्यूटर मेमोरी के दो इंपॉर्टेंट टाइप्स होते हैं। सबसे पहले मेन मेमोरी, जिसको हम प्राइमरी मेमोरी भी कहते हैं, जिसको हम इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं। तो इसकी इंग्लिश डेफिनेशन कुछ यूं है: main memory is the type of computer memory that is used to store data for processing। अब मेन मेमोरी कंप्यूटर मेमोरी की एक टाइप होती है जो इस्तेमाल होती है डेटा को स्टोर करने के लिए, लेकिन उस डेटा को जो जिसको प्रोसेस होना हो, सीपीयू ने जिस पे काम करना हो। तो ये मेमोरी ऐसे डेटा को स्टोर करती है जो सीपीयू तक जाता है, सीपीयू उन पे काम करता है। इस वजह से हम कहते हैं कि प्राइमरी मेमोरी या फिर मेन मेमोरी कंप्यूटर सीपीयू तक डायरेक्टली एक्सेसिबल होता है। जब सीपीयू को कोई काम करना हो, किसी डेटा पे काम करना हो, तो उस डेटा को पहले मेन मेमोरी में स्टोर होना है, उसके बाद सीपीयू मेन मेमोरी से रैंडमली और डायरेक्टली फेच कर सकता है उस डेटा को। और ये मेन मेमोरी जो है डेटा को टेम्पररी बेस पे स्टोर करती है, और ये मोस्टली वोलेटाइल होती है। सिर्फ उसका एक छोटा सा पोर्शन, जिसको हम रोम कहते हैं, वो नॉन वोलेटाइल है। इसके अलावा जितने भी इसके कंपोनेंट्स हैं, चाहे रैम हो गया, इंटरनल प्रोसेसर मेमोरीज हो गए, यानी इसके अलावा कैश मेमोरीज हो गए, ये सारे वोलेटाइल मेमोरीज हैं। अब वोलेटाइल मेमोरीज का मतलब ये है कि ये पावर डिपेंडेंट है। जब तक पावर रहेगा तब तक ये डेटा को स्टोर करेंगे, और जब पावर चला जाए तब ये डेटा को लॉस्ट करेंगे। और ये फ्रीक्वेंटली डेटा को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। दोस्तों, मेन मेमोरी इंतहाई फास्ट होती हैं और ये कास्टली होती हैं। अब ये फास्ट क्यों है, इसके पीछे वजह यह है कि ज़्यादातर लोग कहते हैं कि यार आजकल एसएसडीज आ गए हैं, जिनके बारे में कुछ देर बाद हम बात करेंगे। एसएसडीज भी सेमीकंडक्टर यानी सिलिकॉन से बनी होती है, और साथ में मेन मेमोरीज भी सिलिकॉन से ही बनी होती हैं। तो वो फास्ट क्यों नहीं है और ये फास्ट क्यों है, उनकी स्टोरेज क्यों ज़्यादा है, इनकी स्टोरेज क्यों कम है? क्योंकि मेन मेमोरीज को ज़्यादातर स्पीड के लिए बनाया जाता है, ना कि स्टोरेज के लिए कि ये ज़्यादा स्टोर करे डेटा को, बल्कि इसको स्पीड के लिए बनाया जाता है। इसके अंदर जो कंपोनेंट्स होते हैं, जो सर्किट्स होते हैं, वो लेस डेंस होते हैं। लेस डेंस का मतलब ये है कि ज़्यादा हिस्से में कम डेटा स्टोर हो सकता है, लेकिन स्पीड के लिए इसको डिज़ाइन किया जाता है। और इस स्पीड के लिए डिज़ाइन करने की वजह से इसका कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू अदर मेमोरीज। तो दोस्तों, इसके भी मुख्तलिफ टाइप होती हैं, जैसा कि रैम है, इंटरनल प्रोसेसर मेमोरीज हैं, कैश मेमोरी है, रोम है। इनके बारे में इंशाल्लाह ताला अलग डेडिकेटेड वीडियो आ जाएगा। और अब बढ़ते हैं अपने दूसरे टाइप की तरफ, जो कि सेकेंडरी मेमोरी है, जिसको हम ऑक्सिलरी मेमोरी भी कह सकते हैं, जिसको हम एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन कुछ यूं है: the type of computer memory that is used to store data permanently। तो दोस्तों, ये कंप्यूटर मेमोरी के ऐसे टाइप्स होती हैं जो डेटा को स्टोर करती हैं परमानेंट बेस पे। मतलब ये है कि डेटा को ये मुस्तकिल तौर पर स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होती हैं।
ان کی اسٹوریج کیپیسٹی ایز کمپیئر ٹو مین میموری بہت زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ ان کو ڈیزائن کیا جاتا ہے ٹو اسٹور لارج اماؤنٹ آف ڈیٹا۔ تو یہ بھی پچھلے میں نے کچھ دیر پہلے بتایا تھا کہ یہ بھی سلیکان ہی سے بنی ہوتی ہے، لیکن اس کو اسپیڈ کے لیے نہیں بنایا جاتا ہے۔ اس کے اندر جو سرکٹس ہوتے ہیں وہ ہائیلی ڈینس ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کم جگہ میں زیادہ ڈیٹا اسٹور کر سکتی ہیں، اور یہ سی پی یو تک ڈائریکٹلی ایکسیسیبل نہیں ہوتی، جیسا کہ مین میموری ایکسیسیبل تھی، لیکن سیکنڈری میموری سی پی یو تک ایکسیسیبل نہیں ہوتی ہے۔ تو جو ڈیٹا سی پی یو کو چاہیے اور وہ ڈیٹا سیکنڈری میموری میں ہو، تو پہلے اس ڈیٹا کو مین میموری میں لوڈ ہونا ہے، اور اس کے بعد ڈیٹا کو سی پی یو فیچ کرتا ہے۔ اور یہ نان ولیٹائل ان نیچر ہوتی ہے، مطلب یہ کہ پاور ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی، پاور چاہے ہو یا نہ ہو یہ ڈیٹا کو اسٹور کر لیتی ہے۔ اس کی ایگزامپلس ہمارے پاس ہارڈ ڈسک ہے، ایس ایس ڈیز ہیں، یہ ساری جو ہیں اسٹوریج ڈیوائسز کی ایگزامپلس ہیں۔ تو اب سمجھتے ہیں ایک چھوٹی سی مثال کے ذریعے مین میموری کو بھی اور سیکنڈری میموری کو۔ دوستو امیجن کرو اگر آپ کسی آفس میں کام کر رہے ہو اور آپ کے سامنے جو ہے ایک ٹیبل ہے، اور اس ٹیبل میں آپ نے کچھ فائل لیے ہوئے ہیں جن کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے، اور سائڈ میں ایک کبڈ بھی ہے جس پر بہت زیادہ فائلز جس کے اندر موجود ہیں۔ تو آپ نے جو ہے کرنٹلی جن فائلز کے اوپر کام کرنا ہے وہ آپ نے ٹیبل میں رکھے ہیں۔ تو ٹھیک اسی طرح مین میموری بھی سی پی یو کے لیے سی پی یو کے لیے فائلز کو، ڈیٹا کو جو ہے پلیٹ کی شکل میں سرو کرتی ہے، جس طرح ہم رکھتے ہیں کسی ٹیبل میں، تو مین میموری بھی اسی طرح کے کام کرتی ہے۔ اس میں آپ خود کو سی پی یو ٹریٹ کر سکتے ہیں، اور میز پہ جو فائلز ہیں ان کو، میز کو جو ہے آپ مین میموری ٹریٹ کر سکتے ہیں، اور جو فائلز ہیں وہ مین میموری میں اسٹور ہوئے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جو میز کے اوپر فائلز ہوتی ہیں ان کو مین میموری نے اسٹور کیا ہوا ہے، اور جو سیکنڈری میموری کا کام ہے جس طرح کبڈ میں سائڈ پہ رکھے ہوئے ہیں فائلز، اسی طرح یہ ڈیٹا کو جو ہے لانگ ٹرم کے لیے اسٹور کرتی ہیں۔ تو جیسا کہ اس مثال میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم بہت ہی جلدی مین میموری تک ایکسیس کر سکتے ہیں، وہاں سے ڈیٹا فیچ کر سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو سیکنڈری میموری۔ اسی طرح سی پی یو بھی ڈیٹا کو، ڈیٹا کو، انسٹرکشنز کو مین میموری سے ڈائریکٹلی اور لٹل ٹائم میں فیچ کر سکتا ہے۔ تو اسی کو ہم اسی مثال کے ذریعے ہم خود کو سمجھاتے ہیں کہ یار مین میموری کا کام اسی طرح ہوتا ہے اور سیکنڈری میموری اسی طرح کام کرتے ہیں۔ اگر ہم ولیٹائل نیچر کی بات کریں تو امیجن کرو کہ آپ یہ فائلز نائٹ میں ہینڈل کرتے ہیں، تو اچانک سے اگر بجلی گئی تو وہ ٹیبل میں ہمیں کچھ بھی نہیں دکھ رہا ہوتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح اگر پاور چلا جائے تو مین میموری میں جو ڈیٹا موجود ہوتا ہے وہ ایک دم سے لاسٹ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ اس مثال کے ذریعے ہم اور بھی اس کو مزید ڈیپ میں سمجھ سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ دس واز آل اباؤٹ دی کمپیوٹر میموری، اور اگر میں اس کو ان شارٹ کنکلوڈ کرنا چاہوں تو مین میموری جو ہے ڈیٹا کو اسٹور کرتی ہے فار پروسیسنگ، اینڈ سیکنڈری میموری جو ہے ڈیٹا کو پرماننٹ بیس پہ اسٹور کرتی ہے۔ تو آئی ہوپ دس واز آل اباؤٹ دی ٹائپس آف کمپیوٹر میموری۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو اگر کسی بھائی نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے، یا شیئر یا پھر کمنٹ نہیں کیا ہے، یا پھر سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو ایک دفعہ پھر آپ سے کائنڈلی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے، شیئر کرے، کمنٹ کرے، اور ساتھ میں اسی طرح کے کنٹینٹ کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ کیپ لرننگ اینڈ کیپ ایکسپلورنگ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔